अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, उस आग से बचो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। प्यारे दोस्तों, जिस तरह इस दुनिया के अंदर अच्छे और बुरे इंसान मौजूद हैं, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हीं लोगों के लिए आखिरत में दो मकामात तैयार कर रखे हैं, एक अच्छा और दूसरा बुरा, यानी जन्नत और जहन्नम। जन्नत वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और रहमत का मज़र है, और जहन्नम वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला के कहर व गज़ब को ज़ाहिर करता है। इस मकाम में जहन्नमियों को बहुत सारे मुख्तलिफ़ किस्म के दर्दनाक अज़ाबात दिए जाएंगे, जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, जब भी हम जहन्नम का नाम सुनते हैं तो हमारे दिलो दिमाग में सिर्फ़ एक ही ख्याल आता है कि जहन्नम वो मुकाम है जहां आग ही आग और जिसके अंदर इंसानों को जलाया जाएगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जहन्नम के अंदर एक ऐसी खौफनाक वादी भी है जहां हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ और ठंडक ही ठंडक है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सख्त सर्द और बर्फीली जहन्नम के बारे में बताएंगे कि ये जहन्नम क्या है और इसमें किन लोगों को रखा जाएगा, और बर्फ़ के अजाब की वजह से जहन्नमियों के क्या हालात होंगे, और जहन्नम के अंदर किन लोगों को बर्फ़ का अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, इस बात को सब जानते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी एक मुख्तसर सी ज़िंदगी है, और ये ज़िंदगी एक ना एक दिन ख़त्म हो जाएगी, और आखिरत की ज़िंदगी हमेशा हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है जो कभी ना ख़त्म होगी। लिहाजा अगर कोई इंसान इस मुख्तसर सी ज़िंदगी की वजह से अपनी हमेशा रहने वाली ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर लेता है तो वो इंसान खसारे में है, और बेशक वो इंसान क़यामत के दिन बहुत ज़्यादा पछताएगा, लेकिन उस दिन का पछतावा किसी काम ना आएगा। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत और रहमत की कोई हद नहीं, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला के कहर व गज़ब की भी कोई हद नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को काफिरों और अपने नाफरमानों के लिए तैयार किया है, और उसके अंदर तरह तरह के अज़ाबात रखे हैं। जहन्नम के अंदर बहुत सारी खौफनाक वादी हैं। उन वादियों के अंदर तमाम जहन्नमियों को उनके अमाल के मुताबिक अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है कि अगर जहन्नम की आग को एक सुई के नके के बराबर खोल दिया जाए तो उसकी आग की तपिश की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हदीस पाक में आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर जहन्नम की आग को सुई के सुराख के बराबर खोल दिया जाए तो उसकी तपिश और गर्मी की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। और एक दूसरी रिवायत में आता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर जहन्नम का कोई दरोगा अहले दुनिया पर ज़ाहिर हो जाए तो उसकी दहशत और हैबत की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएं। हदीस पाक में आता है कि अगर जहन्नमी जंजीरों का एक कड़ा दुनिया के किसी बड़े पहाड़ पर रख दिया जाए तो वो पहाड़ उसकी हैबत की वजह से कांपने लगेगा और उसको करार ना आएगा, यहाँ तक कि वो पहाड़ नीचे की ज़मीन तक धंस जाएगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम की आग ऐसी होलनाक आग है कि जिस आग से दुनिया की आग भी पनाह मांगती है कि कहीं अल्लाह तबारक व तआला मुझे दोबारा जहन्नम की आग में ना दाखिल कर दे। लेकिन इंसान कितना बदबख्त और गाफिल है जो अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों वाले काम करता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के अजाब और जहन्नम की आग से नहीं डरता, जिस आग से दुनिया की आग भी पनाह मांगती है। प्यारे दोस्तों, जिस तरह जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को आग का अजाब दिया जाएगा, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम के अंदर ठंडक का अजाब भी तैयार कर रखा है, और कुछ जहन्नमी ऐसे होंगे जिनको सख्त सर्दी का अजाब दिया जाएगा। जैसा कि हज़रत काब बिन अहबार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि बेशक जहन्नम के अंदर बहुत ज़्यादा सर्दी है, और वो ज़महरीर है, और वो हड्डियों से गोश्त को गिरा देगी, हत्ता कि जहन्नमी आग की फरियाद करेंगे। प्यारे दोस्तों, ज़महरीर जहन्नम के अंदर एक ऐसी खौफनाक वादी है जहां हर तरफ ठंडक ही ठंडक और बर्फ़ ही बर्फ़ है। इस वादी का जिक्र कुरान पाक में भी मिलता है। उलमाए कराम बयान फरमाते हैं कि जब जहन्नमी लोगों को जहन्नम के अंदर आग का दर्दनाक अजाब दिया जाएगा तो जहन्नमी लोग आग की शिद्दत और तपिश की वजह से ठंडक का मुतालबा करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला उन जहन्नमियों को जहन्नम की उस वादी की तरफ दाखिल फरमा देगा। जब ये लोग जहन्नम की इस वादी यानी ज़महरीर में दाखिल होंगे तो वहाँ इस कदर ठंडक होगी कि इस ठंडक की वजह से उन जहन्नमियों का पूरा गोश्त जड़ जाएगा और हड्डियाँ फट जाएंगी, और फिर अल्लाह तबारक व तआला उनको दोबारा इसी तरह कर देगा और उनकी हड्डियों पर दोबारा जिस्म को चढ़ा देगा।
اس کے بعد اس دردناک ٹھنڈک کی وجہ سے ان جہنمیوں کا گوشت دوبارہ سے جڑ جائے گا اور دوبارہ ہڈیاں پھٹ جائیں گی، اور ان جہنمیوں کو یہ دردناک عذاب اس وقت تک ہوتا رہے گا جب تک یہ اس وادی زمہریر میں رہیں گے۔ اس عذاب کی شدت کی وجہ سے یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کریں گے کہ یا رب العالمین، ہمیں جہنم کی اس وادی سے نکال کر دوبارہ جہنم کی آگ میں داخل کر دے۔ تو ان لوگوں کو دوبارہ آگ والی جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جہنم کا مقام زمہریر وہ مقام ہے جہاں سخت سردی ہے اور لوگوں کے اندر اس کی ذرا سی ٹھنڈک کو برداشت کرنے کی بھی طاقت نہ ہوگی۔ یہ سردی ایسی خطرناک سردی ہوگی جو ہڈیوں کو توڑ دے گی، جیسا کہ حضرت امام مجاہد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بیان فرماتے ہیں، بے شک جہنم میں زمہریر سخت سردی ہے، اس کے ساتھ لوگوں کو جہنم میں عذاب دیا جائے گا۔ جب لوگ جہنم کی آگ سے تنگ آ جائیں گے تو اس زمہریر وادی کی طرف بھاگیں گے۔ جب یہ لوگ زمہریر میں گر جائیں گے تو زمہریر ان کی ہڈیوں کو توڑ پھوڑ دے گا، حتیٰ کہ ان کے ہڈیوں کے چٹکنے کی آواز سنائی دے گی۔ پیارے دوستوں، روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، یہ زمہریر کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمہریر وہ مقام ہے جہاں کافروں کو ڈالا جائے گا۔ اس مقام کی سردی کی شدت کی وجہ سے اس کے جسم کا بعض حصے سے جدا ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جہنم کی آگ نے اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں شکایت کی کہ یا رب العالمین، میرے بعض حصے نے میرے بعض حصے کو کھا لیا، اب مجھے سانس لینے کی اجازت دی جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کو 2 مرتبہ سانس لینے کی اجازت دی، ایک سردی میں اور دوسرا گرمی میں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو تم گرمی کی شدت محسوس کرتے ہو یہ جہنم کا سانس ہے، اور یہ جو تم سردی کی سخت شدت کو محسوس کرتے ہو یہ جہنم کے زمہریر کی سردی ہے۔ پیارے دوستو، علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ جہنم کے اندر سخت سردی کا عذاب ان لوگوں کو بھی دیا جائے گا جو سردیوں کے اندر ٹھنڈک کی وجہ سے نماز کو ترک کر دیتے ہیں اور سردی سے بچنے کے لیے اپنے بستروں میں لیٹے رہتے ہیں، اور سردی سے بچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے نافرمانوں کو جہنم کے اندر سخت سردی کا عذاب دے گا۔ پیارے دوستو، جہنم وہ دردناک مقام ہے کہ جس میں رہنے کی کوئی بھی انسان طاقت نہیں رکھتا اور جس کے عذاب کو برداشت کرنے کی کسی بھی انسان میں ہمت نہیں ہے۔ بے شک حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جہنم سے پناہ مانگنے کا ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی گرم دن ہوتا ہے اور کوئی شخص یہ دعا کرتا ہے لا الہ الا اللہ، یہ دن اتنا گرم ہے، اے رب العالمین مجھے جہنم کی گرمی سے نجات عطا فرما۔ جب ان کلمات کے ذریعے کوئی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے فرماتا ہے کہ اے جہنم، بے شک میرے ایک بندے نے تیری گرمی سے میری پناہ طلب کی ہے، تو اس بات پہ گواہ رہنا کہ بے شک میں نے اپنے بندے کو اس گرمی سے پناہ دے دی۔ اور اگر کوئی سخت سرد دن ہوتا ہے اور کوئی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتا ہے لا الہ الا اللہ، یا رب العالمین یہ دن کتنا سرد ہے، یا رب العالمین مجھے جہنم کی زمہریر سے نجات عطا فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کی اس وادی زمہریر سے ارشاد فرماتا ہے کہ میرے بندوں میں سے ایک بندے نے زمہریر سے پناہ مانگی ہے، اے جہنم تو گواہ رہنا میں نے اپنے بندے کو زمہریر سے پناہ عطا فرما دی ہے۔ پیارے دوستوں، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس کے قہر و غضب پر غالب ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص کی آنکھ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے مکی کے سر کے برابر آنسو کا ایک قطرہ بھی نکلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اگر سچے دل سے توبہ کی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان تمام تر گناہوں سے محفوظ فرمائے جن گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر لوگ جہنم کا ایندھن بنیں گے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔